दार एस सलाम में मैं 40 बरस रहा हूँ। 1942 में 1942 में अपनी जमात का एक बड़ा आदमी था, वो गुजर गया। 40 लाख शिलिंग की मिल्कत और कैश छोड़ गया। 40 लाख 4 मिलियन शिलिंग इन 1942 बहुत बड़ी रकम थी। उसके 2 बेटे थे। इतनी रकम छोड़ देने से ये 2 बेटे थोड़ा स्कूल में गए, फिर छोड़ दिया। पैसा जब भी मिला तो एक बेटा ड्रग में पड़ गया और यूरोप वगैरह घूमता गया। बहाना ये बना कि मैं बैरिस्टर बनूंगा, लॉयर बनूंगा। लॉयर वगैरह कुछ न बना, बस ड्रग में अपनी जिंदगी गुजार दी और हार्डली 40 बरस की उम्र में गुजर गया। दूसरा बेटा वो भी इसी तरह से फैन फतूर में पड़ गया और वो भी इस तरह से गुजर गया। सारी मिल्कत और उसकी आमदनी 20 बरस के अंदर हवा हो गई, क्योंकि उस पैसे में से दुश्मन नहीं निकली थी। उस पैसे में से दुश्मन नहीं निकली थी। उसके मैं ऐब नहीं खोलना चाहता, इसलिए मैं और कोई बात नहीं करूंगा कि दार एस सलाम वाले आदमी का नच समझ जाए कि कौन था। लेकिन उसकी हकीकत यही है, कंजूस था, मक्खी चूस था, दसवंत नहीं देता था, खैरात नहीं करता था, सब कुछ बर्बाद हो गया। इस किस्म के बहुत से मिसालें, एग्जाम्पल्स हमारी जमातों के अंदर, इंडिया, पाकिस्तान, अफ्रीका के अंदर मौजूद है। मैं जमात को जगा रहा हूँ, मैं जमात को खबरदार कर रहा हूँ, खाओ पियो, ऐश करो, मजे करो, लेकिन अपने मौला की नाफरमानी न करो और मौला के अनग्रेटफुल न बनो, ग्रेटफुल बनो, उसका थैंक्स मांगे। उसने हमको आज इस दर्जे के ऊपर पहुंचाया है। हमारी आल औलाद के लिए इनको मजहब सिखाओ, अच्छी एजुकेशन दो, ताकि आने वाली नस्लों के अंदर काम कर सके। अभी भी 100 बरस बाकी हैं असवारी को। इन 100 बरसों के अंदर मौला को बहुत काम करने हैं, बहुत काम करने हैं। और हमारा फर्ज ये है कि मौला के सोल्जर बन के, मौला के नौकर बन के हम उसकी मदद करें, उसकी तरफ से हम लड़ाई करें। किसके साथ लड़े? बदियों बुराइयों से लड़े, शैतान से लड़े, दैत कालीना से लड़े, और इस तरह हम अपने मजहब को ठिका के रखें। ए मोमिनो, अल्हम्दुलिल्लाह आप मोमिन हो, आपकी जमात अच्छी है। आप में से मैं बहुत से लोगों को पर्सनली जानता हूँ। थोड़ी सी गफलत और बेदरकारी के कारण से जमात खाने की हाजिरी घट जाती है और जमात के अंदर लड़ाई हसद वगैरह हो जाता है, वो नहीं होना चाहिए। और हमको आज इस जमाने के अंदर कितने साधन हैं, ईमेल है, टीवी है, इंटरनेट है, टेलीफोन है, फैक्स है, ऐसी कितने ही एजुकेशनल हेल्प देने वाली चीजें हमारे सामने मौजूद हैं। आज तो इतना इल्म है कि आज से पहले लाख बरस तक भी ऐसा इल्म कभी इधर आया नहीं। इस वक्त इल्म सीखने के बेहिसाब तरीके हैं। आज से 7 बरस पहले मैं 76 इयर्स का था। मैंने एक जगह फोन किया कि मुझे कंप्यूटर सीखना है। मैं वहां गया जब भी और फॉर्म भरा। जब मैंने लिखा कि बॉर्न इन 1919, तो वो जो अबाई थी ना, वो खड़ी हुई, मुझे हाथ दिया। एट दिस एज यू हैव कम टू स्टडी कंप्यूटर? यस, बहुत खुश हुई। मैंने दिल में कहा कि तेरे को मालूम नहीं मैं किसका रूहानी बच्चा हूँ। मेरे मौला का एक फरमान है, एजुकेशन डज नॉट स्टॉप एट यूनिवर्सिटी, इट्स ए लाइफ लॉन्ग प्रोसेस। सारी जिंदगी इंसान एजुकेशन सीखता है, सारी जिंदगी। मैं आज भी स्कूल में बैठने को तैयार हूँ छोटे बच्चों के साथ कुछ सीखने के लिए। मुझे इसमें कोई शर्म नहीं, मुझे इल्म मिलता है। कहने का मेरा मकसद ये एग्जाम्पल इसलिए देता हूँ कि ऐसे बहुत से जवान बच्चे भी हैं कि जो मौज शौक या किसी और रीजन के खातिर स्कूल छोड़ देते हैं। उन्हें मालूम नहीं कि उनका फ्यूचर क्या होगा। कई बच्चे स्कूल में अच्छे नहीं, वो मौज शौक में, स्पोर्ट्स में, खेल तमाशे में, फ्रेंड्स के अंदर पड़ जाते हैं, स्टडी नहीं करते, फेल हो जाते हैं, ड्रॉप आउट हो जाते हैं। हमारी जिंदगियां बहुत कीमती हैं। हमारी जिंदगियां हज़रत इमाम की मालिक की है। सारी जिंदगी पढ़ते रहो, पढ़ते रहो। मैं अपना ड्रम बजाना नहीं चाहता,
لیکن میں آپ کو بولوں کہ میں جب دارالسلام میں تھا تو میں کورسپونڈنس کورسز لندن سے منگایا کرتا تھا. آرکیٹیکٹ بنا، یعنی آرکیٹیکچر سیکھا، لا سیکھا، ڈرافٹس مین شپ سیکھی. آپ لوگ سارا دن ادھر ادھر گھومتے رہو، کچھ نہ کچھ سیکھو، مذہب سیکھو، اچھی اچھی کتابیں پڑھو، ان کتابوں کے اندر نوٹس لو اور کسی کے ساتھ بیٹھ کے ڈسکس کرو، علم کا دریا بہا دو. ٹی وی میں دیکھتا ہوں صبح اور شام 2 وقت نیوز واچ کرتا ہوں، پھر بند کر دیتا ہوں. ٹی وی کو میں ٹی وی کہتا ہوں. ٹیوبرکلوسس کی بیماری ہے. بچے ٹی وی پہ بیٹھے رہتے ہیں گھنٹہ گھنٹہ 2 گھنٹے تک، اور ٹی وی کے اندر جو بچوں کے پروگرام آتے ہیں وہ بھی بڑے ڈینجرس اور خطرناک ہیں. میرا بس چلے اور میں پریزیڈنٹ بن جاؤں بش کی جگہ تو پہلا کام یہ کروں کہ ٹی وی بند کر دوں. ہاں، ٹی وی میں اچھی باتیں بھی ہیں، ٹی وی میں اچھی باتیں بھی ہیں. کبھی کبھی ہسٹوریکل چیزیں آتی ہیں، دنیا کی ایسی ایسی چیزیں دیکھنے میں ملتی ہیں کہ ہم کو مولا کی قدرت یاد آتی ہے. تو جہاں ہم کو فائدہ ہوئے، جہاں ہم کو اچھائی نظر آوے، جہاں ہم کو مولا دکھتا ہوئے، وہ کام کرو، اچھے کام کرو، اور اس طرح اپنی روحانی طاقت بڑھاؤ. ایک دن ہم مر جائیں گے. آج سے 100 برس کے بعد کہ 50 برس کے بعد بچوں کے سوائے شاید کوئی نہ ہوئے. 100 برس کے بعد تو کوئی نہیں ہوگا. بوڑھے چلے جائیں گے، جوان بھی چلے جائیں گے، بچے بھی بڑے ہو کے چلے جائیں گے. کوئی اس دنیا میں نہیں رہنے والا. ہمارے بنگلے، ہماری موٹریں ادھر ہی رہ جائیں گی. اے مومن، اٹھو، اپنے من کو جگاؤ، مولا کو کہو یا مولا مجھے شکتی دے کہ میں روحانی اور نورانی طور پہ آگے بڑھوں، میں تجھے راضی کر سکوں دنیا میں بھی دین میں بھی. اپنے بچوں کے لیے دعا مانگو، دوسری جماعتوں کے لیے دعا مانگو، اپنے لیے دعا مانگو، اور اپنی زندگی کو سدھارو. روحانی سکھ پاؤ، من کی شانتی پاؤ، مینٹل سکون اور پیس پاؤ. اس سے طبیعت بھی سدھرے گی. بہت سی بیماریاں مینٹل وریز کی وجہ سے ہوتی ہیں. ایسا آدمی کہ جو دوسروں کو دیکھ کے جلتا ہے، واللہ باللہ اس کو ہارٹ کی ٹربل سب سے پہلے ہوتی ہے. جو دوسروں کو دیکھ کے جلتا ہے، جس کا دل ہر وقت جلاپے میں رہتا ہے، اس کا ہارٹ ویک ہو جاتا ہے، مائنڈ بھی ویک ہو جاتا ہے. تندرستی کے لیے عبادت بندگی مذہب بہت کام آتا ہے، کیونکہ عبادت کرنے والے اچھے لوگ جو ہوتے ہیں ان کے دل میں سدھیارا ہوتا ہے. دکھ بھی آتا ہے تو میرا مولا بیٹھا ہے، اس کو فکر نہیں ہوتی، اور سچ مچ مولا اس کا کام کر بھی دیتا ہے. وہ کسی کا برا نہیں کرتا، اس کے لیے اس کے دل میں برائی پیدا نہیں ہوتی. وہ حسد نہیں کرتا، عرشا نہیں کرتا، نندا نہیں کرتا. اس طرح سے اپنی زندگی کو گزارتا ہے کہ جیسے مولا نے فرمان کیا ہے. فرمان پڑھا کرو، سمجھا کرو، اس کے اوپر عمل کیا کرو، آپس میں بیٹھ کے مذہب کی باتیں کرو، دھرم کی باتیں کرو. اس طرح اپنی زندگی گزارو. دین میں دنیا میں مولا آپ کو سکھی کرے گا، آباد کرے گا. مولا آپ کی ہر ریکومنڈ پوری کرے، آفت بلائیں دور کرے. مولا ایمان کی سلامتی دے، مولا شیطان کے فریب سے بچائے، کلجو کی ہواؤں سے بچائے. مولا دسوندی شکریتی بنائے، مولا ایماندار مومن بنائے. اپنی نوازشیں، رحمتیں، برکتیں دے. ہمیشہ مولا آپ کو، آپ کی آل اولاد کو دین و دنیا میں اپنی چھتر چھایا میں رکھے، اور ہر طریقے سے مدد کر کے ہمیں سچائی کے اوپر اور اچھی باتوں کے اوپر لگائے. دین اور دنیا کی دولتیں دے. سکھی آباد رہو.